बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता वीडियोज़ में हमने बात की थी ग़ज़वा बनु मुस्तलिक़ के बारे में, और ग़ज़वा बनु मुस्तलिक़ से जुड़े हुए दो वाक़यात, एक अब्दुल्ला बिन उबई का वाक़या और दूसरा वाक़या इफ़्क के बारे में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुलह हुदैबिया के बारे में, जो कि ग़ज़वा बनु मुस्तलिक़ के बाद पेश आया, 6 हिजरी में पेश आया। और सुलह हुदैबिया बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि सुलह हुदैबिया हो जाने के बाद जो इस्लामिक हिस्ट्री का जो मदनी दौर है, मदनी दौर को हमने 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा है, 3 स्टेजेस में तकसीम कर रखा है। तो सुलह हुदैबिया हो जाने के बाद जो मदनी दौर की पहली स्टेज है वो मुकम्मल हो जाती है, और मुसलमानों के लिए एक टर्निंग पॉइंट की हैसियत ये रखता है। और उसके बाद मुसलमानों के और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कुफार मक्का है, उनके साथ कोई बाकायदा बड़ी जंग नहीं होगी। इस वजह से सुलह हुदैबिया एक ख़ास अहमियत का हामिल है। सुलह हुदैबिया पर बात करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सुलह हुदैबिया का वाक़या कुछ इस तरह से है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि आप अपने सहाबा किराम के साथ खाना काबा में मौजूद हैं, वहाँ आप उम्रा करते हैं, तवाफ़ करते हैं और जानवर ज़िबा करते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ख्वाब का ज़िक्र अपने सहाबा किराम के साथ किया, लिहाजा तय ये पाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के साथ उम्रा के लिए तशरीफ़ ले जाएंगे। लिहाजा सब ने तैयारी कर ली, और तकरीबन 1400 से 1500 की तादाद के करीब सहाबा किराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ियादत में मदीने की तरफ रवाना हो गए। ज़ुल्हुलैफ़ा के मुकाम के पर पहुँच कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और बाकी सहाबा ने ihram बांधे, और अपना जो कुर्बानी का जानवर था, हदी था, उसको क़िलादे पहनाए, ताकि ये वाज़े रहे कि मुसलमान उम्रे के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं, ना कि किसी लड़ाई झगड़े और जंग के लिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सफ़र के आगाज़ से पहले अपने कुछ खुफिया जासूसों को भी आगे भेज रखा था, ताकि आगे की ख़बर, रास्ते की ख़बर रखी जा सके, और कुफ़ार मक्का क्या कर रहे हैं उसके बारे में मालूमात रखी जा सके। लिहाजा इन जासूसों के थ्रू नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर मिली कि खालिद बिन वलीद, जो अभी तक कुफ़ार के लश्कर में शामिल थे, अभी तक ईमान नहीं लाए थे, तो खालिद बिन वलीद 200 सवारों का दस्ता लेकर रास्ते में मौजूद हैं, और वो निगरानी किए हुए हैं कि आपको, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और बाकी मुसलमानों को मक्का में दाखिल होने से किस तरह से रोका जाए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा रास्ता चेंज करके इस रास्ते को इख्तियार किया कि खालिद बिन वलीद के साथ जो है मुज़ाहमत पेश ना आए, और बाकायदा वो खालिद बिन वलीद के दस्ते को देख तो सकते थे, लेकिन दोनों जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा पड़ाव था और खालिद बिन वलीद का जो दस्ता था, उनमें इतना फ़र्क था कि कोई हाथापाई या कोई किसी किस्म की झड़प की नौबत नहीं आ सकती थी, लेकिन दोनों जो फ़रीक़ैन हैं वो एक दूसरे को देख सकते थे। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते से थोड़ा सा हटते हुए हुदैबिया के मुकाम पर पड़ाव डाला। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कबीला ख़ज़ा के चंद अफराद बदील बिन वर्का ख़ज़ाई के साथ तशरीफ़ लाया, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बातचीत की। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा कि मेरे पास कुफ़ार मक्का के लिए एक ऑफ़र है कि वो हमारे साथ कुछ अरसे के लिए जंग बंदी कर लें, और कुछ अरसे के लिए दूसरे लोगों और मेरे, यानी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान से कुफ़ार हट जाएँ, और कुछ अर्से के लिए वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जो तबलीगी मुहिम्मात है उन पर काम करने दें, और कुफ़ार और मुसलमानों के दरमियान जंग बंदी हो जाए।
لہٰذا بلیل بن ورقہ نے جنگ بندی کا یہ جو پیغام ہے یہ کفار مکہ تک پہنچا دیا۔ کفار مکہ کی جانب سے بات چیت کے لیے عروہ بن مسعود ثقفی تشریف لایا اور اس کے ساتھ بات چیت ہوئی۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب محسوس کیا کہ ان کو ایک سفیر روانہ کرنا چاہیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ کی طرف سفیر بنا کر بھیجا، کیونکہ حضرت عثمان کے اہل و عیال مکہ میں موجود تھے، ان کے رشتہ دار زیادہ تر مکہ میں موجود تھے، تو وہ حضرت عثمان کی بات کو سننے پر فوقیت دیتے، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کا انتخاب کیا۔ حضرت عثمان کو مکے لے جایا گیا۔ مکے میں جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا پیغام مکہ کے سرداروں تک پہنچا دیا تو اس کے بعد انہوں نے حضرت عثمان کو اپنے پاس ہی روک لیا۔ شاید کفار مکہ بڑا سوچ سمجھ کر جواب دینا چاہتے تھے، لیکن دوسری طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیمپ میں افواہ پھیل گئی کہ نعوذ باللہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ تو یہ افواہ پھیلنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام صحابہ سے بیعت لی کہ وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بدلہ لیے بغیر یہاں سے نہیں واپس جائیں گے۔ اس بیعت کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد جب کفار مکہ کو اس تمام صورتحال اور اس بیعت کے بارے میں معلوم ہو گیا تو وہ اس معاملے کو نپٹانے کے لیے تیار ہو گئے۔ تو انہوں نے سہل بن عمر کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا، اور سہیل بن عمر نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ بات چیت کے بعد دونوں اطراف سے بات چیت ہوئی۔ اس کے بعد کچھ دفعات لکھی گئی جن پر دونوں فریقین متفق تھے اور صلح حدیبیہ پر سگنیچر لیے گئے۔ صلح حدیبیہ کی دفعات یہ تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سال عمرہ نہیں کریں گے بلکہ اگلے سال آئیں گے، اور اگلے سال ان کو عمرے کی اجازت دی جائے گی، اور 3 دن سے زیادہ مکہ میں قیام نہیں کریں گے، اور اپنی تلوار اپنے میان میں ہی رکھیں گے اور باہر نہیں نکالیں گے۔ اور کفار مکہ اور مسلمانوں کے درمیان 10 سال تک جنگ بندی ہوگی، دونوں فریقین معمون رہیں گے، ایک دوسرے کو تنگ نہیں کریں گے۔ نمبر 3 پر یہ دفعہ شامل تھی کہ جو کوئی بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہے تو وہ ہو سکتا ہے، اور جو کوئی قبیلہ قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہے تو وہ قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہو سکتا ہے، یعنی جو کوئی تیسرا قبیلہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی بننا چاہتا ہے تو وہ بن سکتا ہے، اور اگر کوئی قبیلہ قریش کا ساتھی بننا چاہتا ہے تو وہ بن سکتا ہے۔ نمبر 4 پر یہ شرط رکھی گئی کہ اگر قریش کا کوئی آدمی اپنے سرپرستوں اپنے بڑوں کی اجازت کے بغیر بھاگ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جاتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کے پابند ہوں گی کہ وہ اس کو واپس مکہ والوں کے حوالے کر دیں گے، لیکن اگر کوئی شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر قریش کی پناہ میں چلا جاتا ہے تو قریش اس کو واپس کرنے کے پابند نہیں ہوں گے۔ حضرت علی نے یہ تحریر نامہ لکھا اور اس معاہدے کو لکھتے ہوئے سہیل بن عمر میں کچھ اعتراضات کیے۔ ان میں سے یہ تھے کہ اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہٹوا کر بسمک اللہم لکھوایا، اور اس کے علاوہ اس نے یہ چینجنگ کروایا کہ محمد الرسول اللہ کی بجائے اس نے اصرار کیا کہ محمد بن عبداللہ لکھا جائے۔ لہٰذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بات مان لی اور جیسے اس نے کہا اسی طرح اس کو لکھوا دیا گیا۔ اور اس صلح حدیبیہ کے معاہدہ کمپلیٹ ہونے کے بعد جو ایک اہم بات جو آگے جا کر فتح مکہ کا موجب بنی وہ یہ تھی کہ بنو خزاعہ قبیلہ بنو خزاعہ جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان میں شامل ہو گئے، یعنی کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بن گئے، اور قبیلہ بنو بکر جو ہیں وہ قریش کے ساتھی بن گئے، قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہو گئے۔
اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ابو جندل اور اس کے باقی جو صورتحال پیش آئی صلح حدیبیہ کے بعد مسلمانوں کی کیا کنڈیشن تھی، اس پر ہم بات کریں گے۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ